बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा की पैदाइश 95 हिजरी से 99 हिजरी के दौरान इराक के शहर बसरा में हुई। आपकी इब्तदाई ज़िंदगी की ज़्यादातर तफसीलात शेख फरीदुद्दीन अत्तार ने बयान की हैं। इस्लामी अदब में राबिया बसरी से जुड़ी बेशुमार रूहानी करामात के वाक़यात मिलते हैं, जिनमें से कुछ खुद साख्ता भी हैं। राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने खुद कोई तहरीरी काम नहीं छोड़ा, चनाचे उनसे मुतल्लिक ज्यादातर शेख फरीदुद्दीन अत्तार की तरफ से बयान की गई मालूमात व हवालाजात को मुस्तनद माना जाता है, जो उनके बाद के जमाने के वली और सूफी शायर हैं। शेख फरीदुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा का बेशतर वक्त नमाज में गुजरता था। एक मर्तबा कोई परेशान हाल आदमी दुआ करवाने के लिए हाजिर हुआ, देखा तो जोहर की नमाज पढ़ने में मशगूल थी। जब फारिग हुई तो नवाफल की नीयत बांध ली। इसी तरह असर की नमाज का वक्त हो गया। असर की नमाज पढ़कर तस्बीह पढ़ने में मशगूल हो गईं, हत्ता के मगरिब हो गई। नमाज मगरिब अदा करने के बाद नवाफिल अदा करती रहीं। इसी हाल में इशा की अजान हो गई। नमाज इशा के बाद नफल की नीयत कर ली, रकू और सजदा में मशगूल रहीं, हत्ता के फजर की नमाज का वक्त हो गया तो मनाजात में महव हो गईं। बिलाखिर फजर की नमाज अदा की तो तिलावत कुरान पाक में मसरूफ हो गईं। फरागत पर अशराक के नवाफल अदा किए तो बैठे बैठे थोड़ी देर ऊँग आ गई। जब बेदार हुई तो रो रो कर दुआ मांगने लगी, ए अल्लाह, मैं ऐसी आंख से तेरी पनाह चाहती हूँ जो नींद से भरती ही नहीं है। राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने बहुत कम गुफ्तगू किया करती थी। अक्सर औकात कोई गुफ्तगू करना होती तो आयाते कुरानी का सहारा लेकर अपना मतलब बयान करती। लोगों ने पूछा कि आप ऐसा क्यों करती हैं? जवाब में फरमाया, इंसान जो कुछ बोलता है फरिश्ते उसे लिखते रहते हैं। मैं कोशिश करती हूँ कि कुरान मजीद की आयात के सिवा कुछ न बोलूं। ये एहतियात इसलिए है कि कहीं मेरे मुंह से गलत लफ्ज न निकल जाए और फरिश्ते इसे तहरीर कर लें, फिर मुझे महबूबे हकीकी के सामने शर्मिंदा होना पड़े। एक शख्स ने हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा के सामने दुनिया की बहुत मजम्मत की। आप थोड़ी देर सुनती रही, फिर फरमाया, उठ और चला जा यहाँ से। तूने इतना वक्त दुनिया की मजम्मत बयान करने में लगा दिया। तुझे दुनिया से बहुत मोहब्बत है, अगर किसी से नफरत हो तो उसका तज़किरा भी अच्छा नहीं लगता। एक मर्तबा हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा से लोगों ने पूछा, हमने आपको कभी हंसते नहीं देखा, क्या वजह है? आखिर अल्लाह ताला ने इंसान को हंसने से मना तो नहीं किया? राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने जवाब दिया, बेशक उसने मना तो नहीं फरमाया, मगर मुझे उस काम के लिए फुर्सत ही नहीं। लोगों ने तज्जुब से कहा, क्या हंसने के लिए भी फुर्सत दरकार होती है? राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने कहा, हाँ, दुनिया में वही शख्स हंसता है जिसे इत्मीनाने कल्ब हासिल हो, और मैं अभी इस नेमत से महरूम हूँ। हाजरीन मजलिस ने दरख्वास्त की कि अपनी बात की वजाहत फरमा दें। राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने फरमाया, मैंने मोहब्बत के लिए सिर्फ एक ही हस्ती का इंतखाब किया है और वो है अल्लाह ताला की जात। मैं उससे खौफ से रोती रहती हूँ, कहीं मेरी जिंदगी भर की मेहनत रद्द न कर दी जाए और मरते वक्त मुझसे ये न कह दिया जाए कि तू हमारे लायक नहीं है। राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने सारी जिंदगी अल्लाह की दीवानगी में गुजार दी। एक मर्तबा लोगों ने एतराज किया कि आप लोगों में आरिफा के नाम से मशहूर हैं, मगर आप नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निकाह वाली सुन्नत पर अमल नहीं करती। हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने जब जाहिदाना जिंदगी की इब्तिदा की थी तो उस वक्त और बाद में भी शादी के पैगामात आते रहे, लेकिन आपने इनकार कर दिया। एक मर्तबा हजरत अब्दुल वाहिद बिन जैद रहमतुल्लाह अलैह ने, जो इल्म तसव्वुफ में हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह का हम पल्ला थे, शादी का पैगाम दिया और वो राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह से इश्क कर बैठे तो हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने उसे अरसे तक अपने घर नहीं आने दिया, बल्कि हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने हजरत अब्दुल वाहिद बिन जैद को दोबारा बुलाना तक गवारा नहीं किया। किसी ने शादी ना करने की वजह दरियाफ्त की तो जवाब दिया कि जो मुझे 3 बातों से छुड़ा दे तो मैं उससे शादी कर लूंगी। इस्तफसार पर फरमाया कि पहली बात यह है कि मैं अपना ईमान सलामत ले जाऊंगी, दूसरी बात कि क्या क़यामत के दिन मुझे मेरा नामाए अमाल दाहिने हाथ में दिया जाएगा, और तीसरी बात यह है कि जब रोजे महशर दाहिने हाथ वाले बतरफ जन्नत और बाएं हाथ वाले बजानिब जहन्नम जाएंगे तो मैं किन लोगों में शामिल होंगी।
پوچھنے والے نے کہا کہ اس کا علم تو صرف باری تعالیٰ کو ہے۔ تو حضرت رابعہ بصری نے فرمایا بس یہی بات ہے اور مجھے ان باتوں کی فکر ہے، لہٰذا میں اپنے شوہر کے لیے کیوں کر وقت نکال سکتی ہوں۔ رابعہ بصری نے انتہائی پرسوز لہجے میں فرمایا تم خود ہی بتاؤ، جس عورت کو اس قدر غم ہو وہ شوہر کی خدمت کا بوجھ کیسے اٹھا سکتی ہے؟ ایک بار کسی شخص نے آپ کی گوشہ نشینی پر اعتراض کرتے ہوئے کہا ذرا باہر نکل کر دیکھیے کیسی بہار آئی ہوئی ہے۔ رابعہ بصری نے بے ساختہ جواب دیا میرا کام ثانیہ کو دیکھنا ہے، اس کی صنعت کو نہیں۔ ایک مرتبہ رابعہ بصری نے رات دن متواتر پانی سے روزہ رکھا اور پانی ہی سے افطار کیا۔ گھر میں کھانے کے لیے روٹی کا ایک لقمہ بھی نہیں تھا۔ جب افطار کا وقت قریب ہوا تو آپ پر بھوک کا غلبہ ہوا، نفس نے آپ سے فریاد کی رابعہ آخر تو کب تک بھوکا رہے گی؟ ابھی آپ کے دل میں یہ خیال ہی گزرا تھا کہ کسی شخص نے دروازے پر دستک دی، آپ باہر تشریف لائیں تو ایک نیاز مند کھانا لے کر کھڑا تھا۔ رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ نے کھانا قبول فرما لیا اور نفس سے مخاطب ہو کر کہا اللہ تعالیٰ نے کھانے کا انتظام کر دیا ہے، ابھی تیری خواہش پوری ہو جائے گی۔ یہ کہہ کر آپ نے کھانا رکھ دیا، گرم کیا اور چراغ جلانے کے لیے اندر چلی گئی۔ واپس آئیں تو دیکھا کہ ایک بلی نے کھانے کے برتن الٹ دیے ہیں اور زمین پر گرا ہوا کھانا کھا رہی ہے۔ رابعہ بصری بلی کو دیکھ کر مسکرائیں اور فرمایا شاید یہ کھانا تیرے لیے بھیجا گیا ہو، اطمینان سے کھا لو۔ افطار کا وقت قریب ہو چکا تھا۔ رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ نے چاہا کہ پانی ہی سے روزہ افطار کر لیں، اتنے میں تیز ہوا کا جھونکا آیا اور چراغ بجھ گیا۔ رابعہ بصری اندھیرے میں آگے بڑھی، اتفاق سے پانی کا برتن گرا اور ٹوٹ گیا، سارا پانی زمین پر بہہ گیا۔ عجیب صورتحال تھی۔ بے اختیار آپ کی زبان سے یہ الفاظ نکلے اللہ یہ کیا راز ہے، میں گناہ گار نہیں جانتی، تیری رضا کیا ہے؟ جواب میں ہاتف غیبی سے آواز آئی اے میری محبت کا دم بھرنے والی، اگر تو چاہتی ہے کہ تیرے لیے دنیا کی نعمتیں وقف کر دوں تو پھر میں تیرے دل سے اپنا غم واپس لے لوں گا، کیونکہ میرا غم اور دنیا کی نعمتیں ایک ہی دل میں جمع نہیں ہو سکتی۔ اے رابعہ ایک تیری مراد ہے اور ایک میری مراد ہے، تو بتا دونوں مرادیں ایک جگہ کیسے رہ سکتی ہیں؟ رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ نے جب یہ آواز سنی تو اپنی رضا کو ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ کی رضا میں گم کر دیا۔ رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ عشق الہی میں اس قدر مستغرق تھیں کہ خوشی اور غم اپنی حیثیت کھو بیٹھے تھے۔ آپ خوف اور طمع سے بے نیاز ہو کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کو پسند کرتی تھیں۔ حضرت رابعہ بصری رحمت اللہ علیہ نے 1 سے زائد حج کیے، لیکن ان کا زمانہ متعین کرنا دشوار ہے کیونکہ اس زمن میں تاریخ خاموش ہے۔ وصال سے قبل آپ پر نکاحت و ناتوانی غالب آ گئی، ہر وقت گریہ کا عالم طاری رہتا تھا اور دعا کرتی تھی کہ جو مرض مجھے لاحق ہے اس کا علاج کسی طبیب کے پاس نہیں، اس لیے مجھے موت دے دے۔ ہفتہ بھر میں تھوڑا سا کھاتی تھیں، گوشہ تنہائی میں ذکر الہی میں مصروف رہتی تھیں، ایک چھوٹے سے بانس پر اپنا کفن لٹکا رکھا تھا، آخری ایام میں کھانا بالکل چھوڑ دیا تھا۔ جب موت قریب آ گئی تو خادمہ سے کہا کہ میری وفات کا علم عام نہ ہو، بالوں کا جبہ جو میں پہنتی ہوں اور سامنے لٹکا ہوا ہے اسی کا کفن دیا جائے اور سر کو سیاہ چادر سے ڈانپ دیا جائے، اور جب آپ کی روح مبارک قفس انصری سے پرواز ہوئی تو وہ کلمہ شہادت پڑھ رہی تھی۔ آپ کی زندگی سے یہ سبق ملتا ہے کہ معرفت الہی کے دروازے مرد و عورت سب کے لیے کھلے ہیں، اس کی راہ پر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین کی روشنی میں چلنا ہمارا کام ہے، باقی فضل و کرم کرنے والی اللہ تعالی کی ذات ہے، وہ سجدوں کو شرف قبولیت بخشنے والا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سچی و پکی محبت عطا فرمائے۔